अहम खबर आपको दें, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर का फैसला कल अदम करार दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर का फैसला कल अदम करार दे दिया। ये अहम और बड़ी खबर है। बड़ी अदालत की जानिब से बड़े फैसला किया गया है। बड़ी खबर आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर का फैसला कल अदम करार दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। उन्होंने एक्ट को ही गैर कानूनी करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर के फैसले को उड़ा कर रख दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि पार्लियामेंट अपने इख्तियार से तजावुज कर रही है, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बड़े फैसले की बड़ी खबर आ गई है। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गैर कानूनी करार दे दिया। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर का फैसला कल अदम करार दिया गया। आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिव्यू ऑफ जजमेंट्स के फैसले को कल अदम करार देकर इसे गैर कानूनी करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़े केस का बड़ा फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स के फैसले को उड़ा कर रख दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू ऑफ ऑर्डर एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है और इस केस का तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट केस का फैसला महफूज किया था। पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल थे। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट के तहत आर्टिकल 184 की शिक 3 के तनासुर में अवामी मफादात के मुकदमात में नजरसानी अपीलें लार्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का जिक्र मौजूद है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर से मुताल्लिक। पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट शिक पेश करते हुए बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल थे। अहम खबर आपको दे रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिव्यू ऑफ ऑर्डर एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम करार दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। जबकि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट केस का फैसला महफूज किया था। पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल थे। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट के तहत आर्टिकल 184 की शिक नंबर 3 के तनासुर में अवामी मफादात के मुकदमात में नजरसानी अपील लार्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का जिक्र मौजूद है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे इस्लामाबाद से हमारी नुमाइंदा सोनिया मलिक से। सोनिया मलिक, क्या केस का फैसला आया है और आगे क्या होने जा रहा है? आज सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने पार्लियामेंट के मंजूर शुदा नजर पानी एक्ट को आइन से मुतसादिम करार देते हुए कालादम करार दे दिया है और इस कानून आइन की शिक 144 के सेक्शन 3 के तहत सुप्रीम कोर्ट के किए गए तमाम फैसलों को पर लॉजिक बेंच के सामने नजर सानी की गई, बासूरत अपील दायर करने का हक भी दिया गया। और जो आज जो 3 रुकनी बेंच था उसमें जो फैसले का जो फाइनल फैसला सुनाया गया है वो इन तमाम जो एक्ट के थ्रू इन तमाम जो थे उनको मुतसादिम करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। अच्छा सोनिया मलिक, इस केस से मुताल्लिक उन्होंने हुकूमत पंजाब या की जानिब से जो रिव्यू ऑफ जजमेंट से उसका फैसला उड़ा कर रख दिया है। इस बेंच में कौन कौन शामिल था और आइंदा इस केस का असर अंदाज दूसरे मामलात में क्या है?
یہ آج یہ تھا کہ آج 3 رکنی بینچ پر مشتمل یہ جو بینچ بنا تھا، جس میں جو چیف جسٹس بھی تھے اور 2 جو ججز تھے جن کو پہلے بھی بینچ میں شامل کیا گیا تھا، ان کی جانب سے آج یہ فیصلہ سنایا گیا ہے کہ یہ جو نظر ثانی کی بھی اپیل کی گئی تھی، ان کو مسترد قرار دے دیا ہے۔ اور آگے اس کا کیا لائے عمل اختیار کیا جائے گا، اس سے ابھی فی الحال کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن جو آج فیصلہ آیا ہے اس سے جو کہا جا رہا تھا کہ جو فیصلہ سنایا جا سکتا ہے اس کے بالکل برعکس آیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ ایکٹ کا عدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا۔ اس سے متعلق ہماری نمائندہ سونیا ملک اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہی تھی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آپ بتائیں کہ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، ایکٹ غیر قانونی ہے، تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ کیس کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر موجود ہے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بڑے کیس کا بڑا فیصلہ سنا دیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کا عدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، ایکٹ غیر قانونی ہے اور تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی، لیکن ابھی تک جو فیصلہ سامنے آیا ہے اس کے تناظر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کیس کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر موجود ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ریویو اینڈ ججمنٹ آرڈر ایکٹ کے کیس کا فیصلہ، جس کے تناظر میں کہا گیا ہے کہ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا۔ اس میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بڑی عدالت کا بڑا فیصلہ آ چکا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس فیصلے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا جس کا انتظار تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کا عدم قرار دیا ہے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ کیس کو اڑا کر رکھ دیا۔ سپریم کورٹ نے ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ ایکٹ کا عدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، ایکٹ غیر قانونی ہے، تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ کیس فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اہم کیس کا بڑا فیصلہ سنا دیا۔ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنا دیا ہے۔ خصوصی بینچ نے 19 جون کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے
रिव्यू एंड ऑर्डर जजमेंट केस का फैसला सुना दिया गया, जिसमें हुकूमत की जानिब से पंजाब इंतखाबात केस के हुकूमती फैसले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उड़ा कर रख दिया गया है, जिसमें पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। खुसूसी बेंच ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल थे। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट के तहत आर्टिकल 184 की शिक नंबर 3 के तनाजुर में अवामी मफादात के मुकदमात में नजर सानी अपीलें लॉर्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का भी जिक्र मौजूद है। ये अहम खबर है, बड़ी अदालत की जानिब से बड़ा फैसला जिसका इंतजार था वो फैसला आ चुका है। जी हाँ, आपको बता रहे हैं कि रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट एक्ट कल अदम करार दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट केस का फैसला महफूज किया था, जिससे सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सुना दिया गया है, जिसके मुताबिक पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। खुसूसी बेंच ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हमरा थे। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट के तहत आर्टिकल 184 की शिक नंबर 3 के तनाजुर में अवामी मफादात के मुकदमात नजर सानी अपीलें लॉर्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का जिक्र मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट कल अदम करार दे दिया गया। बड़ी खबर है, रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम करार दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज किया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बड़े केस का बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज करते हुए उन्होंने मजीद लिखा, रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम है। सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम करार देते हुए कहा, पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज किया, एक्ट गैर कानूनी है। तफसीली वजूहात और तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट केस का फैसला महफूज किया था। पंजाब इंतखाबात में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। इसी केस से मुतालिक मजीद तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद से हमारी नुमाइंदा सोनिया मलिक से। सोनिया मलिक, केस की तफसील क्या है? जी, आज पार्लियामेंट के मंजूर आइन से मुतसादिम करार देते हुए कलअदम करार दे दिया है और इस कानून में आइन की शीख 144 के सेक्शन 3 के तहत सुप्रीम कोर्ट से गए तमाम फैसलों पर लॉजिक बेंच के सामने नजर रखने की बासूरत अपील दायर करने का हक भी दिया गया था। और बताया गया कि इस फैसले से जो हमारे अगर सियासी से बात करें तो इस फैसले से नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन जो हमारे सियासतदान है उनको इस फैसले के तहत आगे रिलीफ मिलने के इम्कान भी थे, लेकिन आज जो जजमेंट चीफ जस्टिस के सरबराही में जो पेश की गई उसमें इन तमाम जो के थ्रू इसको जो है तो कदम करार दे दिया गया। अगर आप बात करें मजीद आगे की तो आगे जो हमारे सियासतदान है उनको इससे जो रिलीफ मिलना था उसमें आज ये है कि उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अच्छा सोनिया मलिक, केस का फैसला बड़ा सख्त सुनाया गया। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट को कलअदम करार दिया गया और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी लिखा है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज किया। क्या ये 2 बड़े रिमार्क्स और जो 2 बड़ी पॉइंट्स हैं ये पाकिस्तानी सियासत पर किस कदर असरअंदाज होने जा रहे हैं? इससे मुतालिक आपकी सीनियर सियासतदानों से कोई बात हुई है? जी हाँ, बिल्कुल। अब जो जजमेंट आई है, क्योंकि ये जो जजमेंट दी गई है इससे पहले जो सूरत हाल थी वो अलग थी। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि बहुत ही हमारे जो साबिका सियासतदान है उसका इस फैसले पर बहुत ज्यादा असर पड़ना था, क्योंकि अगर हम देखें हम साबिका वजीर आज़म थे नवाज शरीफ, उन्होंने भी
इस जजमेंट के थ्रू अगर जो इनके ये जो फैसला अगर जो आया है ये फैसला बरकरार होता तो वो अपने केस की जो अपील है तो आगे दायर कर सकते थे, लेकिन आज इस केस के थ्रू से तलबी करार दिया गया है तो आगे अगर वो अपनी अपील दायर करते हैं तो उनको काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और बाकी अगर आपने जो पार्लियामेंट की बात की है तो उन्होंने अपने जो मतलब अपने हद से ज्यादा तजावुज किया है, तो ये भी है आगे, क्योंकि अभी तो केस होकर गवर्नमेंट आई है और आगे तक एक न्यू गवर्नमेंट आएगी उनके लिए भी ये मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अभी जो है कि अभी फैसला तो सुना दिया गया है, लेकिन इसके बाद जो बाकी सियासतदान है वो इससे क्या करेंगे ये अभी कहना कबल वक्त होगा, क्योंकि अभी जो फैसला आया है इसमें बेसिक ये है कि वो आइन के जो आर्टिकल 184 के सेक्शन 3 के तहत इसको कलअदम करार दे दिया गया है। जी अच्छा सोनिया मलिक, क्योंकि ये फैसला डायरेक्ट पाकिस्तानी सियासत से डील करता है, रेलेवेंट है, तो क्या आपकी सीनियर वकला हजरात, सीनियर माहिर कवानीन से भी डिस्कशन हुई है इस केस से मुताल्लिक के किन किन सियासतदानों को इस केस में रिलीफ मिलना था और किन किन सियासतदानों को अब इस केस की जजमेंट्स आने के बाद मायूसी का सामना हुआ है? क्या चेयरमैन तहरीक इंसाफ को भी इस केस से कोई डैमेज हो सकता है? जी बिल्कुल, हमारी इस फैसले के बाद हमारी कुछ वकीला से बात हुई है जिससे उनका कहना था कि हमारे बहुत से जो साबिका सियासतदान है, जिसमें अभी मैंने आपको बताया भी था कि नवाज शरीफ हैं, उसके अलावा जहांगीर तरीन हैं, और आगे अगर अभी बात की जाए तो चेयरमैन पीटीआई की भी, तो इस फैसले से उनको काफी हम कह सकते हैं कि नुकसान पहुंच सकते हैं, क्योंकि इस फैसले के थ्रू ही आगे वो अपनी अपील को अदालत में वो लेके जा सकते थे। लेकिन अब चूंकि फैसला जो है इसके बरक्स आया है तो आगे इन तमाम सियासतदानों को, जिसमें नवाज शरीफ है, जहांगीर तरीन है और चेयरमैन पीटीआई है, इनको आगे जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। सियासतदानों को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। सोनिया मलिक इस्लामाबाद से सुप्रीम कोर्ट के रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट कलअदम करार देने के फैसले से मुताल्लिक अपडेट कर रही थी। सोनिया मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अहम रिमार्क्स देते हुए लिखा कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट कल अदम करार दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मजीद लिखा, एक्ट गैर कानूनी है और इस केस का तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट केस का फैसला महफूज किया था। इसमें लिखा कि पंजाब इंतखाबात केस से मुतालिक हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। खसूसी बेंच ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल थे। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत आर्टिकल 184 की शिक नंबर 3 के तनाजुर में अवामी मफादात के मुकदमात में नजरसानी अपीलें लार्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का जिक्र मौजूद है। ये अहम खबर आपको दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बड़े केस का बड़ा फैसला आने के बाद पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदानों को मायूसी का सामना करना पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट को कल अदम करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पार्लियामेंट ने अपने इख्तियार से तजावुज किया है, एक्ट गैर कानूनी है और इस केस की तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट केस का फैसला महफूज किया था, इसके मुताबिक पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पेश करके पंजाब और बेंच पर एतराजात उठाए थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। हुकूमत बेंच ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। इसी केस पर मजीद तफसीलात जानेंगे। उमर अवैस इस्लामाबाद से लाइन पर मौजूद हैं। उमर अवैस, इस अहम केस के क्या अपडेट है? हुकूमत की जानिब से जो एतराजात उठाए गए थे, सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट को कलअदम करार देते हुए पार्लियामेंट को भी अपने इख्तियार से तजावुज करने का कहा है कि आपने इख्तियार से तजावुज किया है। मजीद क्या अपडेट्स हैं इस केस की? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज जो रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट के तहत फैसला कलअदम करार दिया, ये पीडीएम के लिए बहुत बड़ा धक्का है, क्योंकि हुकूमत जो गुज़िश्ता हुकूमत थी
وہ سپریم کورٹ کے جو فیصلے تھے ان پہ اثر انداز ہونے کی اس نے بڑی کوشش کی تھی، لیکن سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو محفوظ کر کے انہوں نے اناؤنس نہیں کیا تھا۔ آج جبکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ختم ہو چکی ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف ججمنٹ ایکٹ کیس کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ یہ میں آپ کو بتا چلوں کہ یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا تھا۔ بینچ کے دیگر 2 اراکین میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیر اختر تھے، اور یہ 19 جون کو یہ فریقین کو سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر دیا گیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے 23 مارچ 2023 کو پنجاب اسمبلی کے عام انتخابات ملتوی کر دیے تھے جو 30 اپریل بروز شیڈیول تھے۔ اس حوالے سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ فیصلہ آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے کیا گیا ہے۔ فیصلے کے رد عمل میں پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کے لیے 25 مارچ کو سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ پنجاب انتخابات کیس میں حکومت کی جانب سے ریویو آف ججمنٹ ایکٹ پیش کر کے کیس سننے والے بینچ پر اعتراضات اٹھائے گئے تھے اور نئے قانون کے تحت عوامی مفاد کے مقدمات میں نظر ثانی اپیل لارجسٹ بینچ میں سننے کا قانون بنایا گیا تھا۔ جی، سپریم کورٹ کی جانب سے جاری کیے جانے والے ریویو ججمنٹ ایکٹ کیس کی آخری سماعت کے دوران تحریری حکم نامے میں کہا گیا تھا کہ اٹارنی جنرل اور درخواست گزاروں کے نے اپنے دلائل مکمل کر لیے، لہذا اب یہ فیصلہ سنایا جائے، تو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ محفوظ کر دیا تھا۔ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹ آرڈر جو بل 26 مئی کو صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی دستخط کے بعد یہ قانون بن گیا تھا، جس کے بعد آرٹیکل 184(3) کے تحت دیے گئے فیصلوں پر نظر ثانی کا جو حق تھا وہ ان کو ملنا تھا، لیکن وہ اب سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا۔ اور اس کا سب سے اہم میں آپ کو بتاؤں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے جو کیسز ختم کرانے کی غیر آئینی قانون سازی کو کالعدم قرار دینا پی ڈی ایم کے لیے یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور اب اس سے میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو تاحیات نااہلی کے خاتمے کی بات تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ اچھا عمر اویس، کیا اس فیصلے کے بعد آپ کی وکلاء سے، ماہر قوانین سے بھی بات ہوئی، تو اس فیصلے کے بعد کیا رد عمل آ سکتا ہے؟ کیا کوئی نئی پٹیشن دائر ہوگی اس فیصلے کے خلاف؟ جی دیکھیں، اس فیصلے کے بعد جو وکلا کا جو کہنا ہے، وکلا اس فیصلے سے جو مطمئن بھی نظر آ رہے ہیں، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ حتمی فیصلہ ہوتا ہے، اس پہ حکومت نے اس دفعہ جو اگر ریویو آف ججمنٹ لیا تھا نظر ثانی کے لیے جو لیا تھا وہ صرف اس لیے لیا تھا کیونکہ وہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو تاحیات نااہلی تھی وہ ختم کروانی تھی، اور کچھ دیگر چیزیں تھی جو کہ حکومت کے وقت کے مفاد میں آ رہی تھی، لیکن کیونکہ اس وقت حکومت موجود تھی اور سپریم کورٹ کو پریشرائز کیا جا رہا تھا تو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ محفوظ کر دیا تھا، اور جب اب حکومت کی مدت آئینی مدت ختم ہو چکی ہے تو اب یہ سپریم کورٹ نے دوبارہ سے جو اپنا ہی فیصلہ تھا اس کو برقرار رکھتے ہوئے یہ کر دیا۔ ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئے وہ جو اس کیس میں کوئی بات کر سکے، لیکن اس وقت تک ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اچھا عمر اویس، ابھی تک کسی سیاسی رہنما کی جانب سے اس کیس پر کوئی رد عمل سامنے آیا ابھی تک؟ جی، اس وقت جو تحریک انصاف کی جانب سے اور جو اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ابھی تک، کیونکہ ابھی یہ کچھ دیر پہلے ہی یہ فیصلہ سنایا گیا ہے، تو ابھی ان کی طرف سے اور وہ اس فیصلے سے مطمئن ہے، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ پی ڈی ایم اور جو حکومت تھی ان کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے ان کی امیدوں پہ، اور سپریم کورٹ نے جو ہے اپنا جو دعا ہے وہ منایا تھا، کیونکہ اس سے پہلے ریویو آف ججمنٹ جب بل پیش کیا گیا تھا تو پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ کے اختیارات کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کی تھی جو وہ ان سے چھن چکا ہے۔ سپریم کورٹ نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کا عدم قرار دیا ہے۔ اس سے متعلق عمر اویس گردیزی اسلام آباد سے ہمارے نمائندے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ عمر اویس، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، غیر قانونی ہے، تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کیس فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پنجاب انتخابات میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنا دیا ہے۔ خصوصی بینچ نے 19 جولائی کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں
عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر موجود ہے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کو کل عدم قرار دے دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بڑے کیس کا بڑا فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، ایکٹ غیر قانونی ہے، جس کی تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کیس کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پنجاب انتخابات میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ جو کہ سنا دیا ہے۔ خصوصی بینچ نے 19 جون کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل تھے۔ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 کے تناظر میں عوامی مفادات کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا ذکر ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بڑے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کل عدم قرار دے دیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اہم کیس کا بڑا فیصلہ سامنے آ گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑے کیس کا اہم فیصلہ سناتے ہوئے حکومت کی جانب سے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس کو کل عدم قرار دے دیا ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس کو کل عدم قرار دیتے ہوئے پارلیمنٹ کو اختیارات سے تجاوز کرنے کا بھی کہہ دیا۔ اس میں سپریم کورٹ نے مزید لکھا کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس کو کل عدم قرار دیتے ہوئے مزید کہا کہ ایکٹ ہی غیر قانونی ہے اور پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بڑے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس کو کل عدم قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بڑے کیس کا اہم فیصلہ سنا دیا گیا۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا اور ایکٹ ہی غیر قانونی ہے، اور اس کیس سے متعلق مزید لکھا کہ تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 19 جون کو ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کیس کا فیصلہ محفوظ کیا تھا، جسے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے سنا دیا گیا ہے۔ پنجاب انتخابات میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ شک پیش کر کے پنجاب میں اعتراضات اٹھائے تھے۔ بینچ پر اعتراضات سے متعلق چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا جو کہ 19 جون کو محفوظ کیا گیا تھا۔ بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن بھی شامل تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔